नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि मैं शायद पाकिस्तान की पहली एक ऐसी वीडियो बनाने लगा हूँ जिसमें मैं आपको सच सच बताने जा रहा हूँ कि सोलर लगवाना चाहिए या नहीं, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, किन लोगों को लगवाना चाहिए, किन लोगों को नहीं लगवाना चाहिए, अगर लगवाते हैं तो इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। मैं नाज़रीन 2 महीने पहले भी आपको ये वीडियो पेश कर सकता था, लेकिन क्योंकि नाज़रीन ना मैं बेचने वाला हूँ ना मैं कोई किसी का एजेंट हूँ, तो इसलिए मैं आपको सच्ची बात बताऊंगा। 2 महीने पहले मैंने सोलर लगवाया और मैंने सोचा कि जब तक मैं इसके रिजल्ट नहीं देखूंगा मैं नाज़रीन को नहीं बताऊंगा, क्योंकि मेरी वीडियो एक गवाही है एक किस्म की, अगर हम समझे तो नाज़रीन मैंने सोलर तकरीबन लगवाया 2 महीने पहले 6.2 किलो वाट का लगवाया। 8 प्लेटें मैंने लगवाई जिनके टोटल बनते थे 4800 वाट। लॉन्जी की मैंने लगवाई 615 वाट वाली 8 प्लेटें और नॉक्स का 6.2 पीवी 9000 इन्वर्टर लगाया। उसके साथ 4 बैटरियां लेनी पड़ती हैं या लिथियम आयन की बैटरी लेनी पड़ती है। तो मैंने अपने खर्चे को रिड्यूस करने के लिए मैंने 4 नॉर्मल बैटरियां लगाई जो आप सारी स्क्रीन में देख रहे हैं। तो नाज़रीन इस पे तकरीबन सारा मेरा खर्चा आ गया 5 लाख के करीब, कुछ ज्यादा ही। अब मैं आपको बताने लगा हूं कि क्या मुझे इसका उतना फायदा हुआ कि नहीं। बात है सारी ये, क्या वाकई मुझे अब वापडा की जरूरत है कि नहीं। नाज़रीन मैं ये देखता था कि तमाम हमारे जानने वालों ने, आगे पीछे लोगों ने, छत सारे काले हो गए हैं जिन्होंने सोलर लगवाया हुआ है, तो जाहिर है कि कुछ ना कुछ तो है कि सबने लगवाया हुआ है। तो मैंने भी अपने बजट से बढ़कर और पिछले 3-4 साल से प्रोग्राम बनाते बनाते आखिरकार इस साल जब ये सोलर लगवाया तो मैं भी बड़ा खुश हुआ। मैंने कहा चलें जी, अब बेशक मीटर कटवा देंगे, वापटा खत्म करा देंगे, तो अब तो बस अयाशी याशी है। सबसे पहले तो मैंने फिलहाल अवॉइड किया ग्रीन मीटर सिस्टम को, क्योंकि उसमें मुझे पता चला कि हुकूमत आए दिन चेंज करती रहती है पॉलिसीज। तो मैंने कहा चलें जो हमारी बिजली होगी वो हम ही इस्तेमाल करें, बजाय इससे कि हुकूमत को बेच कर इस्तेमाल करें। मैं उसकी भी एक्सप्लेनेशन देता हूँ ग्रीन मीटर क्या है। तो नाज़रीन अब जो रिजल्ट मेरे सामने आए, अब मैं आपको बड़ी डिटेल से बताने लगा हूँ। आपके पास अल्लाह करे वक्त हो कि आप मुकम्मल समझें कि सोलर लगवाएं ना लगवाएं, या लगवाएं तो कैसे इस्तेमाल करें। ये सारे 2 महीने से मैं फाइंडिंग्स जो है ना वो आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। तो अब ये जहन में रखिए कि दिन के टाइम सबसे पहले तो शराइत ये कि धूप कड़कती होनी चाहिए, तब आप एसी इस्तेमाल करने के लायक होंगे। अगर धुंध है, हल्के हल्के बादल हैं, तो समझ लीजिए कि आपका सोलर 6.2 केवी का है, वो आधा केवी भी नहीं मुकम्मल बनाएगा। एसी तो चल ही नहीं सकते, मोटर चल ही नहीं सकती, माइक्रोवेव ओवन चल ही नहीं सकते अगर बादल छाए हैं। तो आपको जनाब जी अब वापडा भी ऑन करनी पड़ेगी, ताकि कुछ वो बिजली आपका इन्वर्टर वापडा से ले और कुछ बिजली जो है वो सोलर से ले, कुछ बैटरियों से ले, तो मिल जुला के आपके लोड को पूरा करे। तो अब आ जाए उस बात पे कि जब धूप हो तो क्या सोलर के नशे हैं कि नहीं। अब ये भी सुन लीजिए जी नाज़रीन, जब धूप बिल्कुल कड़कती हो, बादल का नामो निशान ना हो, धुंध भी ना हो, बिल्कुल क्रिस्प यानी क्लियर धूप हो, जिसके लिए अब आप दुआ करेंगे जब आपने इतनी रकम लगाई हो। तो नाज़रीन अब क्या होगा कि आप जब दुआ करते हैं धूप होगी, तो सुबह 9 से लेके शाम 5 बजे तक आप एसी चला सकते हैं। जैसे कि जो कि मैंने लगवाया पीवी 9000 और 4800 वाट की प्लेटें लगी हुई हैं 8, तो मैंने एट अ टाइम 1.5 टन का एसी भी चलाया और साथ 1 टन का एसी भी चलाया। तो बाकी नॉर्मल पंखे वगैरह जो लोड है वो मैंने चलाता रहा। इसमें मैंने मोटर शामिल नहीं की, माइक्रोवेव शामिल नहीं किया, बड़ी फ्रिज है तो वो हमने भी शामिल नहीं की, क्योंकि कंप्रेसर भी जब स्टार्ट होता है तो वो भी अच्छा वाला लोड लेता है। एनीवे जब आप इतना सोलर लगवा लेते हैं तो आप दिन में 1 टन एसी के साथ आप मुख्तलिफ चीजें लगा सकते हैं, जिनमें और मतलब यह है कि इस्त्री भी 1000 वाट की किसी हद तक यूज हो सकती है, लेकिन बहुत थोड़े दिनों के लिए। क्योंकि इस बार पिछले जब से जुलाई आया है, मैंने जो तकरीबन 10 दिन गुजारे या 12 दिन गुजारे, उसके बाद से धुंध शुरू होगी। एसी के नशे तो हो गए समझे कि खत्म। ठीक है जी, तो मैं नहीं भी जरूरत होती थी तो घर वालों से कहता था कि एसी चला दो, कुछ घर थोड़ा सा ठंडा हो जाए, लेकिन ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 दिन। उसके बाद जब से हल्के बादल आ गए हमने उसका कोई फायदा नहीं उठाया। ये तो होगी दिन की बात। अब नाजरीन खतरनाक बात अब शुरू हो रही है। जैसे ही असर का वक्त हो गया, सूरज प्लेटों से हट गया, तो अब वो जो बैटरियां उसने चार्ज की होती हैं उनसे बिजली लेना शुरू कर। उनसे बिजली लेने के बाद जब मगरिब तक पहुंचता है तो बैटरियां डेड हो चुकी होती। अब आप क्या करते हैं,
اب آپ بجلی آن کرتے ہیں، اب اس بجلی سے اس نے جناب وہ بیٹریاں چارج کرنا شروع کر دیتا ہے اس بجلی سے۔ پہلے جو آپ کے گھر میں یو پی ایس لگا ہوتا ہے وہ ایک بیٹری کا ہوتا ہے، عموماً ایک بیٹری کا ہی، تو اب 4 بیٹریاں لگی ہوئی ہیں، تو اب یہ انورٹر 4 بیٹریاں چارج کر رہا ہے۔ تو پہلے مہینے تو میں نے کہا شاید بل میرا بڑا تھوڑا آئے گا، لیکن جب بل آیا تو صرف 5,000 کا ڈیفرنس، جو کہ وداؤٹ سولر کے بھی ہو۔ اب میں پریشان کہ اب میں کیا کروں، یہ کہاں پر ہم مسٹیک کر رہے ہیں، مسٹیک ہو کہاں رہی ہے۔ اب ناظرین دوسرا مہینہ آ گیا ہے، پھر بل اتنا ہی آ گیا، 5,000 کم، جتنا کہ نارمل آتا ہے دنوں میں۔ اب مہمان بھی اکثر اوقات مغرب کے بعد ہی آتے ہیں، شام کو ہی آتے ہیں، تو اس وقت اے سی پھر بجلی پہ چل رہا ہے کیونکہ بیٹریاں تو نارمل لگی ہوئی ہیں۔ تو کہاں پر مسٹیک ہو رہی؟ اب ناظرین 5 لاکھ خرچنے کے بعد مجھے پتا چلا کہ آپ کو کم از کم 5 لاکھ کی اور بیٹری لگانی پڑے گی، تاکہ آپ رات کے 5-6 گھنٹے جو ہے وہ تمام لوڈ آپ چلا سکیں، وہ بھی وداؤٹ اے سی۔ جی ناظرین، وداؤٹ اے سی اگر آپ نے اے سی لگا لیا بیٹری کے اوپر تو 2-3 گھنٹے میں، فار ایگزامپل 5 کے وی کی بیٹری ہے یا 10 کے وی کی بیٹری ہے، تو سمجھ لیں کہ وہ بھی 3-4 گھنٹے تک ہی نکالے گی۔ میں بہت ڈیپ کیلکولیشن میں نہیں جا رہا، کیونکہ اے سی آپ نے رات کو اگر لگا لیا ہے تو پھر بھی اب فار ایگزامپل آپ نے 15 لاکھ روپے خرچ کر 15 لاکھ خرچ کر کے آپ بچا کہہ رہے ہیں مہینے کا 15,000 20,000 بچا رہے ہیں میکسیمم، تو کیا یہ ورتھ کرتا ہے؟ اب ناظرین میں یہ دیکھ رہا ہوں یہی کہ کیا جائے نا، کیا میں نے غلطی کر دی؟ حقیقت کوئی بتاتا کیوں نہیں ہے؟ جن لوگوں کے گھروں میں سولر لگے ہوئے ہیں، او جی بڑا فائدہ ہے، ہم تو موجے میں ہیں، مزے میں ہیں، یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ سچی بات کوئی بھی نہیں بتاتا، اپنی عزت بڑھانے کے لیے ہم جی بڑے مزے میں ہیں۔ میں نے پوچھا بل کتنا آتا ہے آپ کا؟ جی ہمارا بل 40,000 آیا ہے۔ تو سولر لگوا کے 18 لاکھ کا آپ کہہ رہے ہو 40,000 بل آئے، تو آپ نے بچایا کیا ہے؟ اور جی رات کو تو ایسی لگتا ہی ہے نا۔ اب ناظرین میں نے جو فائنڈنگز کی، کیونکہ میں لمبی ویڈیو نہیں کرنا چاہ رہا کہ اتنی ڈیٹیل میں جاؤں، آپ کو کیا کرنا چاہیے اگر آپ سولر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں؟ آپ کے گھر میں جو یو پی ایس لگا ہوتا ہے نا پرانا ایک بیٹری کے ساتھ، اس کو ایز اٹ از رہنے۔ اب جو آپ دوسرا سولر لگاتے ہیں نا 4 بیٹریوں کے ساتھ، مغرب کے بعد اس ہاتھی کو آف کر دیں۔ ہاتھی کا لفظ میں نے کیوں استعمال کیا کہ مغرب کے بعد اب اس نے سولر سے تو بیٹریاں چارج کرنی نہیں ہے، اب اس نے بیٹریاں چارج کرنی ہے بجلی سے۔ تو جو دوپہر کو آپ نے بجلی ساری بچائی ہوئی تھی نا، اب یہ وہ ساری بجلی ڈبل ٹرپل خرچ کرے گا ان بیٹریوں کو چارج کرنے میں جو ساری رات ہوتی رہی۔ ٹھیک ہے جی، اب بتائیے حساب برابر، اسی لیے ہی فرق کیا رہ گیا 5,000 کا۔ تو اب آپ کیا کریں کہ اگر آپ میری طرح 6 کے وی کا لگوا رہے ہیں تو آپ اپنا یو پی ایس ود 1 بیٹری ایز اٹ از رکھیں، جو ہیوی لوڈ ہے وہ اب دن میں استعمال کریں، اسمال لوڈ اسی یو پی ایس پر رہنے دیں۔ 2 قسم کے لوڈ ہوتے ہیں، ایک وہ لوڈ ہوتا ہے جو کہ آپ کے انورٹر پر چل رہا تھا یو پی ایس پہ، جن میں اے سی فریج شامل نہیں ہے، جن میں پنکھے ٹی وی لائٹیں وغیرہ شامل ہوتے ہیں۔ لائٹ لوڈ جو ہوتا ہے، جو کہ یعنی جو یو پی ایس کا پرانا جتنا بھی لوڈ ہوتا ہے نا، وہ سارا اس کو لائٹ لوڈ کہتے ہیں، لو لوڈ۔ تو ہیوی لوڈ اب مغرب کے بعد جیسی مغرب ہو جائے آپ اپنا جناب سولر سارے بریکر ٹھک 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 آف کر دیں، سب سمجھے کہ اب آپ کا سولر ہے ہی نہیں، اب نارمل یو پی ایس پہ رہیں، تاکہ آپ کی رات کو مغرب سے لے کے صبح 9 بجے تک آپ یہی بجلی استعمال کریں۔ یہ وداؤٹ گرین میٹر والوں کی بات ہو رہی ہے، اور اب آپ اسی یو پی ایس کو استعمال کریں تاکہ آپ کی بجلی صرف ایک ہی بیٹری کو چارج کرے۔ اب آپ کا بل جہاں 25-30 مطلب نارمل اگر 35-40 آتا ہے، اب جیسے میرا 25 آ رہا ہے، نہیں اب آنا شروع ہو جائے گا 5۔ وہ 200 یونٹ والا بھی تو حکومت کا ٹیکہ ہے نا بہت بڑا، جو ظلم ہے عوام کے ساتھ، بھتہ خوری ہے جو 200 یونٹ سے 201 ہے۔ تو اس سے بھی مطلب یہ ہے کہ بچنے کے لیے آپ کو یہ کرنا پڑے گا، ورنہ 10 لاکھ کی لیتھیم آئن بیٹری لگوائیں۔ کیوں لگوائیں بھائی؟ اس کی بھی عمر 3-4 سال ہی ہے، 4 سال میں تو وہ بھی ڈیڈ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، 2 سال میں تو یہ بھی بیٹریاں 2 سال میں ختم ہو جائیں گی۔ تو بچت کہاں ہوئی؟ 35 ہزار کی ایک بیٹری آتی ہے، 4 بیٹریاں آپ نے 1,40,000 کی لگوا دی، 5 لاکھ آپ نے یہ لگوا دیا، تو بچایا کہاں آپ؟ تو بیسیکلی ناظرین میں آپ کو جو صحیح مشورہ دوں گا نا، سیدھا آنےسٹ مشورہ، وہ یہ ہے کہ آپ سولر کی بجائے 2 یا 3 میٹر لگوا۔ ٹھیک ہے جی، ہر ایک کی ڈبل سٹوری تو ہوتی ہے، تو فیملیاں بھی 2-2 3-3 گھر میں رہ رہی ہوتی ہیں، لہذا بھی لوگ رہ رہے ہوتے ہیں اوپر والی فیملی، تو اس سے 2-3 میٹر لگوا لیں، آپ کا بل 6-7 ہزار سے اوپر نہیں جائے گا۔ تو سولر اگر آپ کے پاس بہت فالتو پیسے بینک میں پڑے ہیں تو آپ بڑا سولر لگوائیے،
کم از کم 10 kV کا یعنی کہ 10 kV کی پلیٹس لگی ہوں تو لگوائیے گرین میٹر.